बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इकरा अवेयरनेस प्रोग्राम इकरा एजुकेशनल एकेडमी से डॉक्टर रेहान जब्बारी इस्फानी हाजिर है। दोस्तों, आजकल सोशल मीडिया पे एक नया ट्रेंड देखने में मिल रहा है, स्पेशली जो रील्स फेसबुक पे बनती हैं कि कुछ वडेरे किस्म के, जागीरदार किस्म के या किसी भी हाईली जो एलिट क्लास वगैरह या स्पेशली जो सरदार किस्म के लोग हैं वो दिखाते हैं, अपनी गाड़ियों का काफिला दिखाते हैं जिसमें बड़ी बड़ी गाड़ियां जैसे वीगो, रीवो, डबल कैबिन टाइप गाड़ियां होती हैं। उनके साथ पुलिस मोबाइल्स भी होती हैं, अपने सिक्योरिटी गार्ड प्राइवेट भी होते हैं और हथियारों की नुमाइश के साथ वो दिखाते हैं कि उनका काफिला जो है एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहा है। और उसके पीछे जो है जो म्यूजिक और जो सॉन्ग्स वगैरह लगाए जाते हैं उससे कतई तौर पर ये मैसेज मिल रहा होता है कि मज़कूरा शख्सियात जो है अपना तकब्बुर, गुरूर दिखाना चाह रही हैं और अपना जाहो जलाल दिखाना चाह रही हैं और ख़ुद को जो है वो अपने गुमान में ज़मीन का नाखुदा समझते हैं। ये सारा जो उनका रील होती है, जो वीडियो होती है, वो यही जाहिर कर रहा होता है। नीयतों का हाल अल्लाह जानता है। तो अब इस चीज़ का नुकसान क्या हो रहा है? हम अगर देखें तो दो तरह के इसके नुकसान हो रहे हैं। एक तो यह है कि इससे लोगों में एक नेगेटिव जो है ये कह लें कि रेस जो है, कंपटीशन वो बढ़ रहा है कि एक जो है वडेरा, एक सरदार, एक जो जागीरदार ये वीडियो देखता है तो कुछ दिन के बाद दोबारा उसकी वीडियो आ जाती है। यानी एक ये विशियस सर्किल है जो स्टार्ट होती जा रही है। दूसरा नुकसान ये है कि लोग जो हैं, जो बेचारे पहले ही गरीब लोग, मिडिल क्लास लोग जो पहले ही गुर्बत की चक्की में पीस रहे हैं, माशी हालात में परेशान हैं, इनसिक्योरनेस उनको फील होती है, मुल्क में मेरिट का निज़ाम नहीं है, नाइंसाफ़ी है, तो वो पहले ही बेचारे दबे हुए हैं, सहमे हुए हैं। ये चीज़ें देखकर वो और ज़्यादा जो है डिप्रेस हो रहे हैं, फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं। और गालिबन ये जो है करने वालों का, वीडियोस बनाने वालों का गालिबन अंडर टेबल जो है, अंडर द कवर जो मैसेज भी यही है, शायद इंटेंशन भी यही हो सकता है, लेकिन बहरहाल इसका नुकसान हो रहा है मुआशरे में। अब दूसरी बात जो मैं कहने जा रहा हूँ, ये तो हो गई नुकसानात की बात कि सोसाइटी में इसका किस तरह नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है। दूसरी बात यह है कि जो लोग भी खुद को ज़मीनी नाखुदा समझते हैं उनको ऐसा तकब्बुर, ऐसा जाहो जलाल दिखाने से पहले फ़िरौन का किस्सा ज़रूर पढ़ लेना चाहिए। कुरान को पढ़ के फ़िरौन का किस्सा उसको जान लेना चाहिए, जो एक नहीं, दो नहीं, कुरान में मुतअद्दिद बार दफ़ा तफसील से बयान किया गया है कि किस तरह वो खुद को नाखुदा समझता था और किस तरह अल्लाह ने उसको समंदर बुर्द कर दिया। कारून के बारे में उन्हें पढ़ना चाहिए कि किस तरह वो जाहो जलाल से अपना ख़जाना लेकर, अपनी सिक्योरिटी लेकर निकलता था तकब्बुर से, जिसके ख़जाने की चाबियाँ लोग उठाते थे, उसको अल्लाह ने ज़मीन में किस तरह धंसा दिया। और कितने इतने कौम आद, कौम समूद के किस्से पढ़ने चाहिए कि अल्लाह ताला कह रहा है कि वो तुम लोगों से ज़्यादा ताकतवर थे, तुम लोगों से ज़्यादा वो जो है रिसोर्सेज वाले थे, लेकिन उनको हमने तबाह व बर्बाद कर दिया। किसी को एक ज़िलज़िले की आवाज़ ने, किसी को एक ज़ोरदार कड़कदार आवाज़ ने, किसी को ज़िलज़िले ने, किसी को हवा के तूफ़ान ने बर्बाद कर दिया। चले इन जो नसीहत आमोज इबरतनाक वाक़यात हैं जो कुरान में बयान हुए हैं उनको भी फ़िलहाल आप एक साइड पे रखते हैं। अभी यहाँ पे मैं जो ये बात करने जा रहा हूँ, आप चले ये रील्स भी हो गई, उसके अलावा आप देख लें जो भी जितना बड़ा ऑफिसर है, जितना बड़ा जागीरदार है, कोई MNA MP है, मिनिस्टर है, वो आजकल उर्दू में आम जो यूज़ होता है शो शाह बढ़ गया है, शो ऑफ बढ़ गया है। बड़ी बड़ी गाड़ियाँ लेके, बड़े बड़े काफिले लेकर घूमने का और अपना रोब झाड़ने का रवाज बढ़ता जा रहा है हमारे मुआशरे में। हथियारों के साथ, हथियारबंदों के साथ, यानी 4 हथियारबंद प्राइवेट अगर हथियार ताने हुए और आपकी वीगो गाड़ी में या रीवो गाड़ी में पीछे बैठे हुए हैं, हथियार ऊपर किए हुए, 4 गाड़ियां आपके आगे पीछे जल रही हैं, तो वो आपका एक स्टेटस है, वो आपका सिंबल है और आपको मोज़ेज़ समझे जाने का एक पैमाना भी हो गया है आजकल। लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि खुदारा आंखें खोलें और आसपास के वाक़यात पे नज़र रखें, माजी को छोड़ दें। मौजूदा हालात में जो वाक़यात हो रहे हैं आप लोगों के साथ, जो जागीरदारों के साथ, जो MNA MPS के साथ, मिनिस्टर्स के साथ, ऑफिसर्स के साथ, क्योंकि अवाम में शऊर जाग रहा है, शऊरी इनकलाब जो है वो आ ही पहुंचा है तकरीबन।
سوشل میڈیا کا دور ہے، کچھ تعلیم بھی ہے، کچھ لوگ اویئرنیس، ظاہر سی باتیں اپنی اپنی جگہ لوگ کام بھی کر رہے ہیں، تو لوگوں میں اب اویئرنیس آ رہی ہے، لوگوں میں شعور جاگ رہا ہے، لوگوں کو پتہ ہے کہ ہمیں کس کے پیچھے بھاگنا ہے، کس کے پیچھے نہیں چلنا۔ گو کہ یہ رفتار ابھی بہت سلو ہے، لیکن اس رفتار کو ہی دیکھتے ہوئے، اس تھوڑی سی تبدیلی کو دیکھتے ہوئے امید کی جا سکتی ہے، بلکہ مجھے اللہ پہ پورا یقین ہے کہ یہاں پہ بھی انقلاب آئے گا، شعوری انقلاب آئے گا، جس کو ہم ریولیوشن نہیں بلکہ ایولیوشن کہتے ہیں۔ جو ذہنی ارتقاء ہے، جو سوچ کا ارتقاء ہے، وہ آنے والا ہے، بلکہ اس کا سفر جو ہے شروع ہو چکا ہے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں ایک کسی سیاسی وڈیرے کی ویڈیو دیکھ رہا تھا جو خود کو ناخدا سمجھتا ہے، وہ اپنی 8-10 گاڑیوں کے ساتھ اور کوئی 40-50 گارڈز کے ساتھ ہتھیار لے کے کسی تباہ شدہ سیلاب سے تباہ شدہ گاؤں والوں کی مدد کرنے گیا، جو بیچارے جھونپڑیوں میں یا کھلے آسمان تلے بیٹھے تھے۔ تو انہوں نے اپنی ویڈیو بھی وہ اپلوڈ کی ہے کہ جن میں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ ہماری مدد کرنے آئے ہیں یا ہم پہ اپنا روب جھاڑنے آئے ہیں، کہ ہتھیار لے کے آئے ہیں۔ ان کو واپس لوٹا دیا، سامان بھی نہیں دیا ان سے، امدادی سامان، حالانکہ وہ بھوک میں تھے، کھلے آسمان تلے بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ کیا ہے؟ یہ شعور ہے، یہ غیرت ہے، یہ قومی غیرت ہے جو جاگ رہی ہے انسان کی۔ اس سے پہلے پنجاب کی ابھی ہم نے 1-2 دن پہلے ویڈیو دیکھی کہ ایک ایم پی اے اپنی جو ہے حلقے میں جاتا ہے، تو لوگوں نے ان کے ساتھ وہ درگت بنائی ہے ان کی کہ ان کے کپڑے پھاڑ دیے اور گاڑی میں بیٹھ کے ان کو بھاگنا پڑا ہے۔ گو کہ اس کو ہم شدت پسندی کا اظہار بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن دیکھا جائے تو یہ شدت پسندی ری ایکشن ہے، ایکشن نہیں ہے۔ ایکشن وہ ہے جو یہ سردار، جاگیردار، یہ وڈیرے، یہ آفیسرز اور یہ سرکاری مال پہ پلنے والے جو لوگ کرتے ہیں ہمارے ساتھ، وہ ایکشن ہے، یہ ری ایکشن ہے۔ سندھ میں بھی آپ دیکھ لیں، ہر ایم این اے ایم پی کے ساتھ ان کی انسلٹ کی جا رہی ہے، ان کو مار کے بھگا دیا جاتا ہے، ان پہ جوتے اچھالے جا رہے ہیں، انڈے اچھالے جا رہے ہیں، پتھر اچھالے جا رہے ہیں، نعرے ان پہ جو ہے کسے جاتے ہیں، لیکن شرم نہیں آتی، وہ ایک الگ بات ہے۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ انسانی شعور جاگ رہا ہے، شعوری ارتقاء ہو رہی ہے، انسانی سوچ جو ہے ٹرانسفارم ہو رہی ہے، اور وہ وقت دور نہیں جب آپ لوگ سیاسی وڈیرے، سیاسی جو جاگیردار ہیں، جو ناخدا اپنے آپ کو سمجھتے ہیں، جو تکبر کر کے زمین پہ چلتے ہیں، ان کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ یہ انقلاب آنے والا ہے انشاءاللہ، اور یہ گراؤنڈ لیول سے آئے گا، یہ شعور جاگ رہا ہے، یہ سوچ ٹرانسفارم ہو رہی ہے، اور مجھے اللہ پہ یقین ہے کہ اس زمین پہ، پاکستان کی اس دھرتی پہ بھی یہ شعوری انقلاب آئے گا، یہ سوچ کی ٹرانسفارمیشن ضرور ہوگی، وہ دن دور نہیں ہے۔ آپ لوگ اپنی اپنی خیر منائیں اور اپنے جو ہے اپنے رویے پہ نظر ثانی کر لیں، ورنہ جب اللہ کی پکڑ شروع ہوتی ہے تو نہ کوئی معذرت قبول کی جاتی ہے، نہ ہی کوئی مہلت دی جاتی ہے۔ یہ اللہ کا دستور ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، اللہ کے دستور میں کوئی آپ پھیر نہیں دیکھو گے۔ اتنا سا ہی مجھے کہنا تھا، یہ پیغام تھا حق کا، اللہ اور قرآن کا، جو مجھے پہنچانا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں آپ کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ پاکستان زندہ باد۔